पूरी ईद पर भारत की धुरंधर 2 पाकिस्तान में नंबर 1 पर रही नेटफ्लिक्स में। ये वीडियो मैं चाहता हूं आप पाकिस्तान के हर इलीट इक्तदार के हलके तक पहुंचाएं। मैं आपसे मूवी वॉरफेयर की बात करने जा रहा हूं और इसके ताने बाने वहां मिलते हैं कि वीडियो आपके होश उड़ा देगी। आपको धुरंधर 2 से ज्यादा एक फिल्म देखनी चाहिए, म्यूनिख। ये बहुत गलीज वॉरफेयर है, क्योंकि जब फैंटम मूवी में घुस के मारेंगे का जो कॉन्सेप्ट था, उसको भारत ने एज इट इज सिंदूर ऑपरेशन में करके दिखाने की कोशिश की। वो तो इनको मार पड़ गई, बहुत बुरी मार पड़ गई। लेकिन जो ये साबित कर रहे हैं और जिस कदर इस मूवी में जो पाकिस्तान में ट्रेंडिंग पर रही रिवेंज धुरंधर 2 पाकिस्तान को गलीज तरीन करके दुनिया में पोर्ट्रे किया गया है, ये वही काम है जो इसराइल के नेटवर्क्स भी करते हैं। अब ये तस्वीर देखिए, म्यूनिख की तस्वीर। बज़ाहिर ये दो अलग अलग फिल्में हैं, इन दोनों की स्ट्रेटेजी अलग है, लेकिन दोनों के अंदर एजेंट्स ने घुस के उन टारगेट्स को स्ट्राइक किया है जो टारगेट्स उनके बकौल उनके मुल्क में दहशतगर्दी का बाइस थे। एक भारत और एक इसराइल का बयानिया, लेकिन दोनों एक ही चीज है। अगर आप जरा गहराई में जाएं तो एहसास होगा कि ये फिल्में सिर्फ फिल्में नहीं है, ये जहन साजी कर रहे हैं। मेरे साथ 18 साल का एक बच्चा होता है, मेरी 12 साल की एक छोटी कजन है। उन्होंने ये मूवीज देखी हैं और उनके अंदर इतनी गलाजत जहनों में इंजेक्ट की गई है इस धुरंधर के जरिए कि आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अगर आपने फिल्म देखी हो आपको अंदाजा होगा, और मैं मना नहीं कर रहा ये फिल्म देखने से, मैं वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि हमारी जो फिल्म नगरी या ड्रामा नगरी है, ये इश्क मशूकियों और डंडों और गंडासों से बाहर आकर आप इस वॉरफेयर का हिस्सा बने। और साहिब इक्तदार जहां जहां मुझे देख रहा है, ये अपनी मीडिया, डिजिटल मीडिया और फिल्म वॉरफेयर की स्ट्रेटेजी को चेंज करे, क्योंकि ये न्यूक्लियर वेपन से बड़ा वेपन है। क्योंकि जहनों के अंदर अगर पेनिट्रेट कर दी गई वो गलाजत जो धुरंधर में दिखाई गई है, तो ये बहुत बड़ा नुकसान करेगी, आज नहीं आने वाले 10-15 साल में। और ये क्योंकि पीछे से करते आ रहे हैं, तो उस नुकसान के खमियाजे अब आप सोशल मीडिया पर देखते भी हैं, वो ढकी छुपी बात नहीं है। मैं पाकिस्तानी हूं और मुझे पाकिस्तानी कौम, पाकिस्तानी फोर्सेस, पाकिस्तान के हरे पासपोर्ट पर बहुत ज्यादा फख्र है। मेरे पास जो डिग्री है, मैं कब का मुल्क छोड़ के जा चुका होता। मैं यहाँ बैठा हूँ और जो ओवरसीज पाकिस्तानी बाहर भी बैठे, सबको पाकिस्तान का दर्द है। तो इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि शायद मेरी आवाज सुनकर आप लोगों को एहसास हो जाए कि सिर्फ गाने रिलीज करने से ज्यादा हमें इंडिया के इस वॉरफेयर को समझ के लोगों के जहनों में, मतलब वो इतने पावरफुल हो चुके हैं कि वो आपके मुल्क में आपके सबसे बड़े त्यौहार में आपकी जवानों की जहन साजी में गलाजत इंजेक्ट करने के लिए फिल्म बना के घुसते रहे। किस कदर उनकी पेनिट्रेशन है। क्या पाकिस्तान की कोई फिल्म इतनी ताकतवर है कि वो नंबर 1 रहे इंडिया में नेटफ्लिक्स के ऊपर, जबकि उसका नैरेटिव सारा एंटी इंडियन हो और वो दिखाए कि रॉ क्या कुछ करती फिर रही है और उस गलाजत की वो एग्जेजरेशन करे। मेरे एक बड़े करीबी दोस्त हैं, उन्होंने मुझे बताया, और वो ऑब्वियसली बड़े लिंक्ड है इस चेन के साथ, कि उन्होंने कहा कि 99% जो इस मूवी में दिखाया गया है वो टोटल फेक एग्जेजरेशन है। लियारी को लेकर, इंटेलिजेंस एजेंसीज को लेकर, इस्टेब्लिशमेंट को लेकर और 1971 की जंग को लेकर, ये बयानिया झूठा बयानिया है। और ये मैं अपने नौजवानों को बताना चाहता हूं कि वो ये गंद कर रहे हैं, वो ये गलाजत कर रहे हैं, और ये एक वॉरफेयर है। अब मैं थोड़ा सा पीछे जाता हूं और मैं आपको बताता हूं कि जो म्यूनिख मूवी थी, इसमें हुआ क्या था और क्यों ये स्पाई थ्रिलर सिर्फ नहीं है, ये बयानिया जो है पाकिस्तान की इंटेलिजेंस, इस्टेब्लिशमेंट, सिक्योरिटी नेटवर्क और पाकिस्तान के अंदर मौजूद, मतलब उन्होंने पाकिस्तान के सिटिंग प्रेसिडेंट, पाकिस्तान की सिटिंग रूलिंग पार्टी के एलीट्स, सबको बहुत ही बुरा करके दिखाया है इस फिल्म में, और फिल्म देखी गई है। और हम कैसे खामोश बैठे हैं कि यार
ہمیں کوئی تو اس کا کاؤنٹر دینا ہوگا. جب انڈیا نے ایٹمی دھماکے کیے تو ہم نے بدلے میں ایٹمی دھماکے کیے. انڈیا کے رافیل گرانے کی ہمارے پاس کیپیسٹی تھی. ان کے پائلٹس تو ہیرو نہیں ہے, ہماری ایئر فورس ہیرو ہے. جب ہم وہ سب دکھا رہے ہیں تو ہم نے ان کے اس نریٹو کا بھی تو کاؤنٹر کرنا ہے. اب انہوں نے کیا دکھایا کہ بیسیکلی اس نریٹو کا میونخ میں ہوا کیا تھا, یہ کوگنیٹو وارفیئر اس کو کہتے ہیں, نریٹو بلڈنگ ہے. میونخ 1972 اولمپکس کی طرف اشارہ کرتی ہے. ان اولمپکس میں 11 اسرائیلی ایتھلیٹس کو مار دیا تھا, فلسطینی ایک اٹیک ہوا تھا اور انہوں نے مار دیا تھا. اس کے بعد اسرائیل نے آپریشن ریتھ آف گاڈ شروع کیا تھا. اس کا پیغام یہ تھا کہ اگر تم ہمارے لوگوں کو دنیا میں کہیں بھی مارو گے تو ہم تمہیں چیز کر کے وہاں ماریں گے. بعد میں اس موضوع پر کتابیں لکھی گئیں اور 2005 میں سٹیون سپلبرگ کی مشہور فلم میونخ بنی. اور اگر آپ میونخ کو اور دھرندر 2 کو, ریونج کو, ایون دھرندر 1 کو دیکھیں گے تو آپ کو کلیئر ہو جائے گا کہ دونوں کا بیانیہ ایک ہی ہے. اس میں بھی ان کے ایجنٹس گئے, اسپائی ایجنٹس گئے, انٹیلیجنس ایجنٹس گئے اور انہوں نے چن چن کے ان لوگوں کو مارا, اس پورے ٹیررسٹ نیٹ ورک کو مارا جنہوں نے ان ایتھلیٹس کو مارا تھا اسرائیلی. ادھر انہوں نے یہ دکھایا کہ جو ان کا جھوٹا فالس فلیگ نریٹو ہے کہ پاکستان جو ہے وہ بھارت کے اندر جو پاکستان پہ ٹیررستان کا لیبل لگانے کی کوشش کرتے تھے, جو آپریشن بنیانو مرصوص اور ایران امریکہ جنگ نے ٹوٹلی توڑ کے رکھ دیا. وہ یہ بتاتے ہیں کہ جی وہاں سے جو ٹیرر گروپس ہیں, یہ جتنی بھی وہ جہادی تنظیمیں ہیں, ان کو وہ ڈکلیئر کر کے کہ جی ہمارا ایک ایجنٹ آیا اور اس نے کس طرح اس ٹیرر نیٹ ورک کا خاتمہ کیا اور پورے طور پر اس کو ہیرو بنا کے پریزنٹ کیا انہوں نے کہ بھائی وہ کس طرح لیاری جو وار تھی, لیاری کی گینگ وار تھی, اس کے اندر کس طرح گروپس تھے, ان میں پھر انہوں نے مختلف قسم کے لاسانی گروپس دکھائے ہیں. ان گروپس کو دکھایا ہے کہ ان گروپس کو انٹیلیجنس نیٹ ورکس کیسے استعمال کرتے ہیں. ان میں انہوں نے دکھایا کہ مدارس کیسے انوالو ہیں. انہوں نے اٹیک بھی آپریشن سندور میں کہاں کیا تھا. پھر ان کی سندور 2 کی تیاری تھی اور لاسٹ اکتوبر میں ان کے دونوں فرنٹ سے, یہ میں آپ کو بہت اندر کی خبر دے رہا ہوں کہ یہ دونوں فرنٹ سے چاہتے تھے, ایک مودی صاحب اور پھر مودی کی پراکسی, کہ پاکستان کو اٹیک کیا جائے. اور آج بھی وہ برملا کہتے ہیں کہ ہم سندور 2 کی تیاری کر رہے ہیں, وہ انکاری نہیں ہے. نہ ان کے ایئر فورس ویسی ہے, وہ ابھی رافیل گرنے نے بتا دیا جیسی یہ فلموں میں دکھاتے ہیں. نہ ہی میں نوجوان نسل کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ریونج دھرندر میں کوئی اصلیت ہے. لیکن انہوں نے اتنی غلاظت بکی ہے, اس قدر نیگیٹو نریٹو دکھایا ہے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. کہ مطلب مجھے دکھ ہو رہا تھا دیکھ کے کہ یار یہ اتنے غلیظ ہیں, یہ اس لیول کی غلاظت کرتے ہیں. 1971 کے واقعے کو لے کر بہت انہوں نے بہت نیگیٹو جو ہے دیا, اور سب جھوٹ پر مبنی جو ہے انہوں نے غلاظتیں دکھائی ہیں. اب یہ ان کے نریٹو کا پروڈکٹ ہے. اگر غور کریں کہ بھارت اس لیول پر اسٹریٹجک مائنڈ سیٹ پلے کر رہا ہے, یہ میں اب ارباب اختیار سے ایک پاکستانی, ایک محب وطن پاکستانی, ایک ایسا پاکستانی جو شدید محبت کرتا ہے. میرا یہ فیس بک کا پیج ہے جو پاک بھارت جنگ میں ڈی مونیٹائز ہوا تھا, when I was killing the Indian narrative, جس میں یہ ہمارا سب بری طرح کراچی, لاہور سب تباہ دکھا رہے تھے, تو ہم ان کا جھوٹا نریٹو کر رہے تھے. جس طرح میں نوجوان نسل کو بتانا چاہتا ہوں کہ ان کا میڈیا گودی میڈیا ہے, اسی طرح ان کی فلموں کے نریٹو بھی گودی نریٹو ہے. یہ سب جھوٹ ہے جو فینٹم مووی میں دکھایا. اچھا پھر جو دکھایا وہ پھر بہاولپور کے مدرسے میں مجھے فون پہ آواز آئی تھی, میں بہاولپور دوست سے بات کر رہا تھا جب انہوں نے میزائل مارے, ٹھیک ہے, سندور میں. اور پھر جب اسی لیے میں پھر سوشل میڈیا پر آپ کے سامنے تھا, اور پھر آپریشن بنیانو مرصوص, اور پھر پاکستان کا کلیدی کردار ایران جنگ میں. لیکن اب 2 بلاکس کھل کے سامنے آ گئے. ایک بلاک ہے جو اسرائیل, انڈیا کی پراکسی, اور پھر کہیں نہ کہیں اس کے لنک مڈل ایسٹ میں امارات تک جاتے ہیں. دوسرا بلاک پاکستان جو اسٹریٹجک امبریلا ہے, پاکستان, سعودی عربیہ, قطر اور مڈل ایسٹ میں جس طرح راج کر رہے ہیں, اور یہ چاہتے تھے پاکستان کو آئسولیٹ کرنا. یہ کشمیر کاز کو مکمل دفن کر کے, اسی لیے انہوں نے ریووک کیا آرٹیکل بھی, اور یہ سب کچھ یہ کرتے رہے, اور کشمیر میں حقوق کو سنب کرتے رہے. یہ چاہتے تھے کہ ایک ایسا نریٹو پیش کر دیا جائے جو کسی بھی طرح نقصان دے پاکستان کو اور پاکستانیت کو. اب پاکستان کیونکہ پیس امبیسیڈر بن گیا, فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب, پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب, کلیدی کردار ادا کیا انہوں نے مڈل ایسٹ اور تیسری جنگ عظیم کو چھڑنے سے روکا. تو انڈیا کا جو نریٹو ہے یہ فلموں تک محدود ہو گیا. لیکن جو غلاظت یہ ذہنوں میں انجیکٹ کر رہے ہیں, میں آپ کو برملا بتا رہا ہوں, میں انڈیا
की एयर फोर्स की मूवीज़ के ज़रिए समझता था कि इंडिया की एयर फोर्स बहुत तगड़ी है, जो ये मूवीज़ में दिखाते थे। मैं खुद बता रहा हूँ, मैं ये वेब सीरीज़ में समझता था। ये तो जब हमारे एयर फोर्स ने उनके राफेल गिराए तो हमें पता लगा कि रियल जो हीरोज़ हैं, रियल जो, वो सिर्फ अजय देवगन दूवगन उधर ही हैं, ये ऋतिक रोशन वगैरह। असल ऋतिक रोशन तो इधर बैठे हैं, असल हीरोज़ तो इधर बैठे हैं, असल एयर फोर्स तो हमारी है। ये नरेटिव था। इसी तरह असल इंटेलिजेंस हमारी है। लेकिन अगर ये डिजिटल वॉरफेयर करते रहे और इस डिजिटल वॉरफेयर में ये नरेटिव दिखाते रहे जो पाकिस्तान को टोटली डिजिटली नुकसान देगा, तो हम कहाँ स्टैंड करेंगे। मैंने ये आपके सामने सिर्फ इसलिए कहा है क्योंकि सबसे पहले पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान से बढ़ के कुछ नहीं है। इस वीडियो को शेयर करें। मेरी फिर रिक्वेस्ट है कि अरबाब इख्तियार तक पहुंचाएं ताकि पाकिस्तान की इतने हाई प्रोफाइल एलीट ड्रामे बनते हैं, अच्छी मूवीज बनती हैं। अभी ज़ॉम्बी मूवी थी, बड़ा ज़बरदस्त टेक का इस्तेमाल था ज़ॉम्बीड में, मुझे बड़ी पसंद आई। मैंने बल्कि इंस्टा पे जब रिव्यू दिया तो उनकी पूरी कास्ट का मुझे फीडबैक आया। तो हम क्यों नहीं इस किस्म की, अब तो इतना ज़्यादा पैसा डिपेंडेंट भी नहीं रही है मूवीज़, क्योंकि अब तो इतना ज़बरदस्त ये क्लॉड और एआई और ग्राफिक्स और बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी आ गई है। तो फिर हम क्यों वैसी मूवीज़ नहीं बना सकते। चले वैसी नहीं बना सकते, हम कुछ तो बना सकते हैं जो उनके नरेटिव किलिंग का स्टार्ट तो, यानी एक तरफ समझ लें एटम बम है और दूसरी तरफ हम छड़ी भी लेकर खड़े नहीं हैं। तो अगर ये सब होता रहा डिजिटल वॉरफेयर में, तो आने वाले वक्त में पाकिस्तान मुकाबला नहीं कर पाएगा, क्योंकि ये डिजिटली पाकिस्तान को नुकसान कर रहे हैं और ये चीज़ ठीक नहीं थी। मुझे बुरा लगा इस मूवी में, इसलिए मैंने आप सब तक ये बातें कन्वे की है। ये 1000 बार भी ऐसी मूवियाँ बनाएंगे तो हमें देखनी पड़ेंगी, लेकिन अगर काउंटर मूवीज़ बनेंगी तो लोग सिनेमा में जाके ये मूवीज़ देखेंगे और उनको एंजॉय करेंगे और इनका नैरेटिव किल होगा। इन्होंने मूवियों में झूठ बोला, ये दुनिया के सामने झूठ बोलते हैं और ये झूठे हैं। हम रियल हीरो हैं, रियल हीरो थे, रियल हीरो रहेंगे। पाकिस्तान फोर्सेस जिंदाबाद, पाकिस्तान की आवाम जिंदाबाद, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।